प्रोग्राम न्यूज़ वॉच में नाज़रीन एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। और अब हम बात करेंगे कि एक बार फिर हुकूमत की जानिब से पेट्रोलियम की मसनूआत की कीमतों में इजाफा कर दिया गया है और यकीनी तौर पर इससे भी महंगाई का एक नया तूफ़ान आएगा। अगर जनूबी एशिया में महंगाई का हम अंदाज़ा लें तो इस वक्त पाकिस्तान में अफरात ज़र, अगर 3 ममालिक का हम जायज़ा लें तो सबसे ज़्यादा है। यानी पाकिस्तान में जो अफरात ज़र है वो है 16.81%। इसके मुकाबले में भारत में जो इस वक्त अफरात ज़र की शरह है वो है 8.31% और बांग्लादेश में है 9.06%। हुकूमत कहती है कि बैनुल-अक़वामी मार्केट में चूँकि 40% इजाफा हुआ है जो पेट्रोलियम मसनूआत हैं उनकी कीमतों में, लिहाजा पाकिस्तान को भी ये 18% इजाफा हर सूरत करना पड़ा, लेकिन इसके बावजूद सब्सिडी दी जाएगी। क्या हो सकते हैं इसके असरात, इसी पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है साबिक वज़ीर ख़ज़ाना जनाब डॉक्टर सलमान शाह ने, जो इस वक्त हमारे साथ टेलीफोन लाइन पे हैं। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया। ज़ाहिर है इसके अलावा कोई और ऑप्शन नहीं थी कि ये पास ऑन किया गया है आवाम को, यही एक सूरत थी। और हमने देखा कि पिछले मरतबा भी जो हुकूमत की इत्तेहादी जमातें हैं या अपोजिशन है उन्होंने रद्द अमल का मुजाहरा किया तो कीमत या तो इजाफा वापस लिया या फिर 50% कम किया, लेकिन अब क्या यही ऑप्शन रह गई थी? जी नहीं, आई थिंक बात ये है जावेद साहब के 3 साल से तो हुकूमत आई हुई है और उस 3 साल में ना तो हमने बिजली की चोरी के बारे में कुछ किया, सर्कुलर डेट के बारे में कुछ नहीं किया। सफ़ेद हाथी जो है वो उसी तरह कंज्यूम कर रहे हैं। फिर हमने कर्जों का बोझ इतना ज़्यादा बढ़ा दिया कि पिछले 3 साल में 5,000 अरब के कर्जे हमने एक्स्ट्रा ले लिए, जिसकी वजह से फिस्कल स्पेस जो है वो तो सूद में ही 800 अरब रुपया खर्च हो जाता है। तो इस वक्त हुकूमत के पास कोई स्पेस नहीं है कि वो कोई सब्सिडी को इंक्रीज करे या कोई और एक्सपेंडिचर को इंक्रीज करे, क्योंकि IMF से इनका यही है लास्ट डिच एफर्ट कि अगर ये 5-5.5 के करीब माली सारा ले आते हैं तो फिर आगे बात बनेगी IMF से, नहीं तो उनके साथ भी टूट जाएगा रिलेशनशिप। एक नए IMF प्रोग्राम की भी बात हो रही है। तो इन चीज़ों को नज़र सामने रखते हुए आप कह सकते हैं कि इनके पास कोई चारा नहीं था। बट एक और बहुत बड़ा इशू ये है कि ना सिर्फ इनके पास अभी कोई चारा है, लेकिन अगले 4-5 साल में अगर ये तेल की कीमत 150 या 200 डॉलर पर बैरल हो जाती है तो फिर पाकिस्तान क्या करेगा, उसकी भी कोई तैयारी नहीं है। कोई बड़े डैम का मंसूबा नहीं है। कालाबाग डैम को मुतनाज़ बना के एक पॉलिटिकली अपनी सियासत चमकानी, और मुल्क की जो असल कुव्वत है वो है हाइडल। कालाबाग बनाएं, बादशाह बनाएं, मुंडा बनाएं, अखोड़ी बनाएं, आप ये चीजें बनाएं तो आपके मुल्क में एक सरप्लस एनर्जी आ जाती है और आप पूरी इस खिते की सबसे जो है ताकतवर इकोनॉमी बन सकते हैं। और पानी अगर आपके चले जाए खेतों में तो खुराक की कीमतें कंट्रोल हो सकती हैं और गुर्बत में जो लोग डूबे हुए हैं वो गुर्बत से बाहर आ सकते हैं। सो ये सारी चीजें जो हैं हमारे सामने हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली इस हुकूमत ने इस बारे में कोई प्रोग्रेस नहीं की, बल्कि वर्स ही होते जा रहे हैं। स्टैगफ्लेशन एक टर्म है इकोनॉमिक्स में कि जो पैदावारी कुव्वत है वो स्टैगनेट कर रही है और इन्फ्लेशन यानी कि अफरात-ए-ज़र जो है वो बढ़ती चली जा रही है। और ये सबसे मुज़िर चीज़ है गुर्बत में जो फंसे हुए लोग हैं कि उनको रोजगार भी ना मिले और उनको कीमतें खाने बेसिक फूड स्टफ के लिए उनके पास इनकम ना हो। और अब UN की रिपोर्ट भी आई है जिसमें यही कहा है कि गंदम तो है लेकिन खरीदने वाला नहीं है, जिसके पास पैसा नहीं है। सो आई थिंक एक बहुत ही आई थिंक शर्मनाक बात है कि हम इस अच्छा, ये डॉक्टर साहब आपने जो फरमाया कि एक तरफ जो IMF का प्रोग्राम है एक टर्मिनेट होने का खतरा, दूसरा आपने एक नई बात की है जिसमें आपने फरमाया है कि एक नया प्रोग्राम IMF के साथ, ये क्या है? देखिए ना, ये तो स्टैंड बाय अरेंजमेंट अब खत्म होने वाली है और आगे चल के एक नया प्रोग्राम बनेगा जिसके तहत वो आपका फंड करेंगे ताकि पिछला लोन को आप पे ऑफ कर सकें, और उसके तहत भी आपको उनकी कंडीशनैलिटीज माननी पड़ेंगी। लेकिन अब आई थिंक वक्त आ गया है कि हम IMF को कहें कि हमारे मुल्क में जब तक ग्रोथ नहीं होगी तो हमारे ऑब्जेक्टिव्स पूरे नहीं होते, क्योंकि हमें बेरोजगारी से छुटकारा चाहिए और वो उसके लिए
اکنامک گروتھ ہونی بڑی ضروری ہے، تو وہ پروگرام بھی اب آنا چاہیے پاکستان کے ساتھ۔ بہت بہت شکریہ ڈاکٹر سلمان شاہ، سابق وزیر خزانہ ہم سے گفتگو کر رہے تھے۔ اور اب ہم بات کریں گے کہ آج پیپلز پارٹی سندھ کے رہنما سپریم کورٹ آف پاکستان میں پیش ہوئے، توہین عدالت کا نوٹس انہیں جاری کیا گیا تھا۔ اس موقع پر مہلت مانگی تھی پیپلز پارٹی کے رہنماؤں نے 60 دن کی، تاہم انہیں 25 دن کی مہلت دی گئی ہے جواب داخل کرنے کے لیے۔ اس وقت ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں دنیا نیوز کے جوڈیشل کورسپونڈنٹ محمد کامران۔ سب سے پہلے تو یہ بتائیے گا کہ اس سماعت کے دوران ماحول کیا تھا، کیونکہ ہم نے دیکھا کہ جو ارکان سندھ اسمبلی تھے وہ سندھی ٹوپیاں اور اجرک پہن کر آئے ہوئے تھے۔ جی جاوید صاحب، یہ بنیادی طور پر تو جو دیدار حسین شاہ کے خلاف عدالتی فیصلہ آیا تھا اس پر احتجاج اور ہڑتال کرنے اور اس پر توہین آمیز بیانات دینے پر صرف 2 پیپلز پارٹی کے رہنماؤں کو نوٹس جاری ہوئے تھے، جن میں سے ایک شکیل میمن ہے جو کہ رکن سندھ اسمبلی ہیں، اور دوسرے تاج حیدر جو کہ سیکرٹری جنرل ہے پیپلز پارٹی سندھ کے۔ لیکن ان 2 نوٹسز کے ساتھ ساتھ لگتا ایسا تھا کہ پوری سندھ کی کیبنٹ جو ہے وہ سپریم کورٹ میں آ گئی ہے۔ اسپیکر سندھ اسمبلی نثار کوڑو موجود تھے، ذوالفقار مرزا، اس کے علاوہ شازیہ مری اور ایاز سومرو اور دیگر تمام وزراء جو تھے وہ اپنے ساتھیوں کی ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے موجود تھے، اور انہوں نے یہاں کمرہ عدالت سے باہر جب میڈیا سے بات کی، خاص طور پر ذوالفقار مرزا نے، تو اس میں انہوں نے بہت سخت رویہ اپنایا تھا۔ انہوں نے کہا تھا اگر ہمارے کسی ایک ساتھی کو بھی سزا ہوئی تو ہم پوری سندھ اسمبلی جو ہے اراکین وہ ہم تمام کے تمام جیل میں گرفتاریاں دے دیں گے۔ لیکن کمرہ عدالت کے اندر ان کا یہ رویہ نہیں تھا۔ کمرہ عدالت میں بہت خوشگوار انداز میں یہ جو سماعت کی چلی ہے، کاروائی چلی ہے، چیف جسٹس نے بھی اور جو دیگر ان کے 2 ساتھی جج صاحبان تھے انہوں نے بھی انتہائی مدبرانہ انداز میں اور نرم رویہ اختیار کرتے ہوئے سماعت کا آغاز کیا، اور ان جو یہ 2 کنٹیمنٹس جن کے اوپر ایلیگیشن تھا توہین عدالت کا، انہوں نے اپنا تحریری جواب داخل کرنے کے لیے وقت مانگا اور ان کو یہ وقت دے دیا گیا۔ اگرچہ جو شکیل میمن کا یہ کہنا تھا کہ انہیں تقریباً 60 دن کا وقت دیا جائے، لیکن عدالت نے کہا نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا، ہم نے بہت اہم کیسز آئندہ ہفتے سننے ہیں، اس لیے آپ کو 3 ہفتے کی مہلت دی جاتی ہے اور 25 اپریل تک کا ان کو وقت دے دیا گیا۔ اچھا کامران، اس میں دوسری طرف حکومت بھٹو کا جو ری ٹرائل ہے، جو بھٹو کیس ہے اس کا بھی ری ٹرائل کر رہی ہے، اور صدر صاحب نے ریفرنس پر دستخط بھی کر دیے ہیں جو 1-2 روز تک ریفرنس جمع کرا دیا جائے گا سپریم کورٹ میں۔ آپ بتائیے کہ قوانین کے مطابق سپریم کورٹ اس پر فیصلہ تو نہیں دے سکتی، صرف رائے دے سکتی ہے۔ جی جاوید صاحب، اس میں یہ ریفرنس جو ہے یہ صدر نے ایڈوائزری جورسڈکشن ہوتی ہے سپریم کورٹ کی، آرٹیکل 186، جس کے تحت صدر کسی بھی معاملے پر ریفرنس بھیج کر سپریم کورٹ سے رائے مانگتا ہے، اور سپریم کورٹ اس پر صرف اپنی رائے ہی دیتی ہے اور اس پر کوئی فیصلہ وغیرہ نہیں ہوتا۔ اور میں اس کی مثال پیش کروں گا کہ یہ جب چند سال پہلے جنرل مشرف کے دور میں حسبہ بل جو ہے وہ انہوں نے پیش کیا تھا پروونشل اسمبلی میں، تو اس وقت اس حسبہ بل کو سپریم کورٹ میں چیلنج کیا تھا، لیکن صدر نے آرٹیکل 186 کے تحت ایک ریفرنس بھیجا اس حسبہ بل کے خلاف اور اس پر سپریم کورٹ سے رائے مانگی، اور سپریم کورٹ نے اپنی رائے دیتے ہوئے اس حسبہ بل کے خلاف گورنر کو یہ رائے دی تھی کہ آپ اس بل پر دستخط نہ کریں۔ یہ ایک رائے تھی، ڈائریکشن نہیں تھی، تو اس لیے یہ بھٹو کیس میں بھی یہی ہے کہ ایڈوائزری جورسڈکشن کے تحت ایک رائے مانگی گئی ہے، اس کے یہ جب رائے آئے گی سپریم کورٹ سے اس کے بعد پھر فردر ری ٹرائل ہونے کی بات ہوگی۔ بہت شکریہ محمد کامران، دنیا نیوز کے نمائندے ہمیں بتا رہے تھے آج سپریم کورٹ آف پاکستان میں جو کارروائی ہوئی۔ وقت ہوا چاہتا ہے ایک بریک کا، اور بریک کے بعد ہمارے اس پروگرام کا سلسلہ جاری رہے گا۔ NA 172 میں ضمنی انتخاب ہوا، مسلم لیگ ق نے میدان مار لیا۔